बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ज़हीर अब्बास ईगल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर। बहुत शुक्रिया तमाम दोस्तों का जो चैनल को देखते रहते हैं, और खुश आमदीद उन लोगों को जो इस वक्त चैनल को देख रहे हैं वो इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि रावलपिंडी इस्लामाबाद के नज़दीक हक़ाइक़ के ऊपर मबनी जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो अपने दोस्तों तक पहुँचती रहे। मौजूद हूँ जी सी पैक के ऊपर। ये सी पैक है जो हकला से डेरा इस्माइल ख़ान, मियाँ वाली, ज़ोब, क्वेटा और बलूचिस्तान तक जा रहा है, और मोटरवे के बाद सबसे बड़ी शाहरा इस वक्त सी पैक ही गिना जाता है। आने वाले टाइम में सी पैक जो एक चाइना के साथ बहुत बड़ा बिज़नेस कॉरिडोर है, इसी रूट का हिस्सा बनेगा। तो आज बड़ा चर्चा है 7 वंडर सिटी का। मुख्तलिफ़ टाइम में हम लोगों ने साइट के ऊपर विज़िट भी किए हैं। आपको जो इससे पहले, आज से 1 से 2 माह पहले हमने साइट विज़िट किया था, जो जो चीज़ें वो थी वो भी आपको बिल्कुल हकीकत के ऊपर मबनी जो चीज़ें थी वही दिखाई। आज हम दोबारा आए हैं जी साइट विज़िट पे, और आज एक रिव्यू लेंगे आज से 2 माह पहले और आज से 2 माह बाद 7 वंडर सिटी कहाँ तक पहुँचा है, और जो विलास लेकर आ रहा है उसकी लोकेशन क्या है। आज बेसिक जो है उन प्लॉटों का कि कहाँ पे आपको प्लॉट मिलेंगे, जो कब्ज़े वाले प्लॉट हैं कि आप लें, सुबह घर बना सकते हैं, और वो प्लॉट जो आने वाले टाइम में आपको जर्नल ब्लॉक या एग्जेक्टिव ब्लॉक में इंस्टॉलमेंट के ऊपर मिलेंगे, वो वाले प्लॉट, और आपके जो 5 मरला के विलास आ रहे हैं स्पेशली वो वाले, आज उस एरिया का विज़िट करेंगे। और आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हम मौके के ऊपर जाकर आपको दिखाएंगे कि ये वो चीज़ें हैं। तो आइए चलते हैं 7 वंडर सिटी इस्लामाबाद। इस वक्त खड़ा हूँ जी 7 वंडर सिटी, ए प्रोजेक्ट ऑफ GFS बिल्डर एंड डेवलपर। ये लोग कौन हैं? ये लोग कराची के हैं। CEO है इरफान वाहिद साहब। बहुत ज़्यादा डिलीवर किया है इन्होंने कराची में अपना नाम बनाया, उसके बाद मुल्तान में डेरे डाले, उसके बाद इस्लामाबाद, और इस्लामाबाद से पेशावर, यानी कराची टू पेशावर इनको घेरने का इनका प्लान है। हमने इससे पहले बुकिंग की है जर्नल ब्लॉक के ऊपर। 16,50,000 का 5 मरले का प्लॉट था, जिसमें आपने डाउन पेमेंट की थी 1,65,000, बाकी आपने 4 साल की आसान अक़सात में देना था। उसके बाद एग्जेक्टिव ब्लॉक की बुकिंग आई 22,50,000 में, जिसका तकरीबन 2.5 से 3 लाख रुपए डाउन पेमेंट थी, बाकी आपने किस्तें देनी थी। लोगों की डिमांड्स ये थी कि हम इंस्टॉलमेंट से तंग आ चुके हैं, हमें मौके की चीज़ दें, मौके का प्लॉट दें, नक्शे के ऊपर प्लॉट दें, हमें कुछ पता चले कि हमारे इर्द गिर्द क्या है। तो इन्होंने गोल्ड ब्लॉक को निकाल दिया। गोल्ड ब्लॉक 5 मरले का, जिसकी टोटल प्राइस थी 30 लाख रुपया, और आपने पेमेंट करनी थी 40%। कितनी पेमेंट 40% बनती है जी? 12 लाख रुपया। तो 12 लाख के साथ ही प्लॉट नंबर विद कब्ज़ा, प्लॉट लें, कब्ज़ा लें और घर बनाना शुरू कर दें। और बाकी जो आपने पेमेंट करनी है 18 लाख रुपया, वो 2 से 2.5 साल में करनी है। मुख्तलिफ़ टाइम में मुख्तलिफ़ ऑप्शन देती है। ये कोई वाहिद सोसाइटी नहीं है जो ऑप्शन दे रही है या डिस्काउंट दे रही है। जितनी भी सोसाइटीज़ हैं, चाहे रावलपिंडी इस्लामाबाद की हो, चाहे कराची की मार्केट हो, या लाहौर की मार्केट हो, या पेशावर की मार्केट हो, वो सारे लोग डिस्काउंट देते हैं। तो इसी तरह 7 वंडर सिटी ने भी ये सारी ऑफ़र्स अपने क्लाइंट के साथ शेयर की है। ख़ुसूसियात इसमें क्या हैं कि जो ये चीज़ें लेकर आ रहा है उसमें डिलीवर हर सोसाइटी करती है, लेकिन आबाद कोई करता है। ये आबादी की तरफ कोशिश कर रहा है कि इसको आबाद किया जाए। आबाद के लिए क्या कर रहा है कि कमर्शियल प्लाजे शुरू कर रहा है। आज साइट विज़िट भी करेंगे। उसके बाद ऑलरेडी यहाँ पे एक दोस्त ने जो घर बनाया उसके अंदर रहना शुरू कर दिया। सोसाइटी ने अपना हेड ऑफिस यहाँ पे रख दिया, मार्केटिंग की टीम भी यहाँ पे डाल दी। हर सैटरडे को यहाँ पे ब्लू एरिया से चलती है गाड़ी, और यहाँ तक अपने तमाम विजिटर को, इन्वेस्टर को यहाँ तक लाती है और को दिखाती है कि 7 वंडर सिटी आज से 6 माह पहले क्या था और आज से 6 माह बाद क्या है। आज विज़िट भी करेंगे, विलास भी देखेंगे, पार्क भी देखेंगे, स्कूल भी देखेंगे, कमर्शियल भी देखेंगे, और आने वाले टाइम में क्या कुछ हो रहा है आज 7 वंडर सिटी का यही विज़िट करेंगे, और आपको दिखाएंगे कि 7 वंडर सिटी वाकई इन्वेस्टमेंट के काबिल है या नहीं है। तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा। जो ऑप्शन आएंगे, जो चीज़ें आएंगी, अपने दोस्तों तक, अपने भाइयों तक वो ज़रूर शेयर करेंगे। आप हमारे साथ आइए, आपको विज़िट कराते हैं 7 वंडर सिटी इस्लामाबाद का। आज मौजूद हूँ 7 वंडर सिटी
یہ سامنے آپ کو گیٹ نظر آ رہا ہے 7 ونڈر سٹی بیسک جو ہے سی پیک کا ایک خوبصورت ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے. اس کو بلڈ کر رہا ہے اے پروجیکٹ آف GFS بلڈر اینڈ ڈیولپر، جو کراچی میں ایک جانا مانا بلڈر ہے جس نے ملک ریاض صاحب کے بعد بحریہ ٹاؤن کے بعد سب سے زیادہ ڈیلیور کیا ہے. آج ہم موجود ہیں سائٹ کے اوپر. ولاز کا بہت شور ہے، 5 مرلہ کا ولاز آ رہا ہے، 5 مرلہ کا ولاز آ رہا ہے. ہمیں ویڈیوز ملتی رہتی ہیں کہ ہم نے کام شروع کر دیا، ہمیں مٹیریل آ گیا. تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ ہم وہ چیز کریں کہ جا کر جو ریئلٹی ہے، جو حقیقت ہے، وہی چیز اپنے کلائنٹ کو بتائیں. مین ڈبل آرڈر ہے جی، ساتھ سیوریج ہے، اس کے ساتھ الیکٹریسٹی ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں الیکٹریسٹی آئی ہوئی. یہ گھر بن رہا ہے، یہ سوسائٹی کا گھر نہیں ہے، یہ کسی کلائنٹ کا گھر ہے جو پلستر ہو رہا ہے. یہ پٹی 10 مرلہ ولاز کی ہے. یہاں پہ انسٹالمنٹ میں آپ کو 10 مرلہ ولاز ملیں گے. اس کے بعد بالکل سامنے آپ دیکھ رہے ہیں جی، زوم کر کے میرا دوست دکھائے گا آپ کو کہ یہ سامنے چھوٹا سا پارک ہے نالے کی اس طرف. یہ ایک پارک ہے، گرین ایریا ہے. جب ہم نے پہلے سائٹ وزٹ کیا تھا تو یہ پارک چھپا ہوا تھا، نظر نہیں آ رہا تھا. اتنا زیادہ یہاں پہ کچرا تھا، اتنا زیادہ بڑے بڑے درخت تھے، بڑی بڑی پتہ نہیں کیا بلائے تھی، کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا. لیکن آج 1 سے 1.5 مہینے کے بعد ہم نے دوبارہ سائٹ کا وزٹ کا پلان کیا ہے، کیونکہ ہمارے تھرو بڑے لوگوں نے جنرل بلاک میں بکنگ کرائی ہے، ایگزیکٹو میں کرائی ہے، کمرشل خریدے ہیں. اس کے بعد ولاز کی بکنگ ہم نے کرنی ہے. ابھی تک ولاز کی بکنگ اس لیے نہیں کر سکے کہ ہم نے خود سائٹ وزٹ کرنا تھا، دیکھنا تھا کیا واقعی یہاں پہ کام شروع کرنے جا رہا ہے یا کر چکے ہیں، یا مٹیریل آ چکا ہے یا مٹیریل نہیں آیا. یہی 4-6 سوال ہوتے ہیں، کیونکہ ان کی ڈرائنگ آ چکی ہے، ان کا ڈیزائن آ چکا ہے، ان کا پیمنٹ پلان آ چکے ہیں، کتنے سال کا پروجیکٹ ہے یہ آ چکا ہے. جو CEO ہیں عرفان واحد صاحب، ان کا ایک ویژن یہ تھا کہ اس سوسائٹی کو ڈیلیور تو کرنا ہی کرنا ہے، باقی بھی سارے کرتے ہیں، لیکن اس کو آباد کرنا ہے. یہ بڑے کم لوگ سوچتے ہیں آبادی کے بارے میں. آج جو چیز شروع ہو رہی ہے، آج سے 2 سال کے بعد جو میٹیریل کی صورتحال جا رہی ہے، جو سیمنٹ، سریا یا کریش یا باقی چیزیں، الیکٹرک کے سامان، یہ آج سے 2 سال کے بعد ریٹ کہاں ہوگا. جو آج بکنگ کرائے گا اس حوالے سے کرائے گا کہ اگلے 2 سال کے بعد وہ ایک اچھی انویسٹمنٹ کے طور پہ آ جائے یا اپنے گھر میں شفٹ ہو جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ راولپنڈی اسلام آباد سی پیک ہو یا موٹر وے، ایئرپورٹ ہو یا صدر، اسلام آباد کے نزدیک ترین یہ ہاؤسنگ جو پروجیکٹ ہے یہ آپ کے لیے لایا ہے ایک خوبصورت 5 مرلہ کا ولاز. یہ پٹی ہے جی 5 مرلہ ولاز کی، آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے. یہ کریش، یہ سیمنٹ، یہ سریا، یہ ریت، یہ اینٹیں، یہ آپ کے لیے ہیں اور ان لوگوں کے لیے جو یہاں پہ 5 مرلہ کا ولاز بنا کے یہاں پہ رہائش اختیار کرنا چاہتے ہیں. نا گیٹ سے بہت زیادہ دور ہے جی، میرا خیال ہے ½ کلومیٹر بھی یہ نہیں بنتا ہے. سامنے گیٹ، اس کے بعد 1 کلومیٹر کے اوپر سی پیک. اور یہ جو روڈ آگے جا رہی ہے، یہ چونکہ ہم آگے کی طرف بھی جائیں گے، یہ کمرشل کو ٹچ کرے گی، اس کے بعد ایئرپورٹ ایونیو ہے اور ایئرپورٹ کو جا کر نکلے گی. مختلف جگہ کے اوپر ہم لوگ دیکھ رہے ہیں جی مشینری بھی لگی ہوئی ہے، لیبر بھی کام کر رہی ہے، جو ان کے باقی مالی والی ہیں، ٹریکٹر، پانی وانی، یہ ساری چیزیں اس وقت موقع کے اوپر موجود ہیں. سیکورٹی آلریڈی آ چکی ہے. بہت زیادہ چیزیں آئیں گی، ساتھ ساتھ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں تبدیل بھی ہوں گی، وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں بدلیں گی بھی. اور اس سلسلے میں ہماری پوری کوشش یہ رہتی ہے کہ ہم سائٹ کے اوپر وزٹ کر کے اپنے دوستوں کو جو چیز ہے، چاہے مٹی ہے یا سونا، اگر سیمنٹ پڑا ہے تو سیمنٹ ہی دکھائیں، اگر ریت پڑی ہے تو ریت ہی دکھائیں، اگر گھر بنا ہوا ہے تو گھر ہی دکھائیں. تو یہی ہماری کوالٹی ہے، اس لیے لوگ ہمارے ساتھ جڑتے ہیں اور ہماری بھی پوری کوشش ہوتی ہے کہ ایک پوری ذمہ داری کے ساتھ اپنے بہترین دوستوں کو، بہترین انویسٹر کو ایک بہترین سروسز فراہم کریں. انشاءاللہ ہم مزید بھی آگے جائیں گے اور 7 ونڈر سٹی کے اوپر مختلف جگہ کے اوپر ویڈیوز بھی بنائیں گے. آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. اس کے بارے میں کسی کو کوئی بھی انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے ولاز کے بارے میں تو ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کیجیے گا، آپ کو ایک بہترین سروسز فراہم کی جائیں گی. بہت شکریہ، ملیں گے کسی اور ٹاپک کے ساتھ.